मुफ्ती जुबैर साहब के तरस गए जो मजमे में बैठ गए, हम अपनी बरात का इजहार करते हैं जो कुछ हुआ। मुफ्ती साहब किबला भी अपनी बरात का इजहार करते ताकि कल मत बोलना कि उखरिजत लिन्नास तअमुरूना बिल मारूफ व तनहौना नहीं, वो गलत है। जो कुछ हुआ वो गलत है। जो कुछ हुआ वो गलत है। जो कुछ हुआ वो गलत है। मुफ्ती साहब को मालूम था कि शब्बीर बरकाती आ रहे हैं, तो मुफ्ती साहब को आना ही नहीं चाहिए था यहाँ, आना ही नहीं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोगों ने देखा होगा ये वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है, और ये प्रोग्राम जो है जलसा शायद गालिबन पूर्णिया का है। और मैंने देखा वीडियो को, और आप भी देख रहे हो, आपको दिख रहा होगा कि अहले सुन्नत वल जमात के जो है वो नामवर बड़े बड़े स्टेटों से ये सब क्या देखने को मिल रहा है। अवाम अहले सुन्नत किस कदर परेशान है। मुफ्ती शहरयार साहब क़िबला जो हैं, अल्लाह ताला इनकी उम्र बरकत अता फरमाए, जब भी बयान करते हैं डंगे की चोट पे बयान करते हैं, हक़ बोलते हैं, और माशरे में जो ख़राबी है उसके ताल्लुक़ से मुफ्ती साहब क़िबला हमेशा खुलेआम बोलते हैं। मैं हज़रत का बिल्कुल सपोर्ट करता हूँ। ये नात खां हज़रात जो हैं, चाहे वो शब्बीर बरकाती, में किसी का पर्सनली नहीं कहता कि मतलब सिर्फ शब्बीर बरकाती है, बहुत सारे शोरा जितने चल रहे हैं अल्लाह माशाअल्लाह, अक्सर का हाल यही है। 11 बजे बैठते हैं, 2 बजे हटते हैं, 1 बजे हटते हैं, और पब्लिक को क्या हल्ला गुल्ला तमाशा चाहिए। शरीयत तो सुनने का उसके बाद मौका है नहीं। मुफ्ती साहब के यहाँ पे कहने का मतलब सिर्फ इतना था कि अगर इतना टाइम आप लोग ले लोगे तो तकरीर होगी नहीं, बयान होगा नहीं, तो जब पब्लिक कुछ सुन ही नहीं पाएगी, शरीयत समझ ही नहीं पाएगी, तो जाहिली तो रहेगी। अब आज देख लो आप, सुन्नियों के जलसे में सिर्फ यही होता है, हुल्लड़बाजी, नारेबाजी, नात खानी। बयान के मामले पर तकरीर करने के लिए कोई बैठता है तो साहब गायब हो जाते हैं, फ़ौरन चल देते हैं। कोई अपने रास्ते जा रहा है, कोई अपने कोई इस्तिंजा के बहाने जा रहा है, कोई पेशाब के बहाने जा रहा है, कोई निकल रहा है। बयान सुनने की किसी के अंदर हिम्मत है ही नहीं, बैठता ही नहीं है वो, उसको मज़ा नहीं है उसमें आ रहा है। नात खानी सुना दो बस। लोग दौरान तकरीर आकर के कहते हैं, मैं ख़ुद तकरीर करने जा चुका हूँ अल्हम्दुलिल्लाह कई जगह, लोग आकर के तो हजरत ख़त्म कर दीजिए। वो पब्लिकली थोड़ा नौजवान लड़के हैं, वो कह रहे हैं थोड़ा सा ना शरीफ ज़्यादा करवा दें। हजरत से कहते ना शरीफ ना पढ़े, ना शरीफ वो तकरीर ना करें, ना शरीफ पढ़ दें। तो ये जो तरीक़ा है ना, ये एकदम गलत तरीक़ा है। जो कुछ हजरत ने कहा यहाँ पे बहुत सही किया, बस मैं इतना कहूँगा कि हजरत का जो है वो तरीक़ा थोड़ा सा गलत था, क्योंकि मुफ्ती साहब क़िबला को इस तरीके से भरे मजमे में किसी को रुसवा नहीं करना चाहिए था। वही चीज़ बाद में कहते, लेकिन बाद में कहते वही बात तो फिर पब्लिक में असर नहीं पड़ता। ठीक है, यहाँ पर तो इन दोनों लोगों को देखो, जो है ये नकीब अहले सुन्नत कफ़ील अंबर साहब इतने समझदार अक्लमंद हैं, ये क्या कह रहे हैं कि मुफ्ती साहब को यहाँ आना ही नहीं चाहिए था। अरे तुम आना नहीं चाहिए, मुफ्ती साहब को नहीं आना चाहिए। जो इल्म का जो आपको इल्म दीन सिखाने वाले हैं वो ना आए, मतलब नदखानी हो जाए, मुफ्ती लोग अपना जलसा छोड़ के चले जाएँ, तकरीर न करें, और जैसा मौका चाहे वैसा बयान कर लें। ये जो हमारे वहाँ जो शोरा का हाल है ना, ये चाहती ये इनको मौका मिले, पूरी रात किसी को मौका ही न दें। नात पढ़ते क्यों, पैसे उड़ रहे होते हैं, पब्लिक नौजवान लड़के को हा हू कर रहे होते हैं, इन लोगों को मज़ा आ रहा होता है। पैगाम क्या मिला शरीयत का? ये जो जलसा हुआ है, लाखों रुपए जलसे में खर्चा हुआ होगा, नतीजा क्या निकला इससे? शब्बीर बरकाती ने 3 घंटा नात शरीफ पढ़ा, कितने लोगों ने शरीयत सीखा? और जलसा करने का मकसद क्या है बताइए हमको? जलसा करने का मकसद तो यही था ना कि लोग कुछ सीखें, कुछ जाने दीन के बारे में। जलसे का नाम सीरत नबी, जलसे का नाम मसलक की आलत कॉन्फ्रेंस। अब पब्लिक से मैं पूछ लूँ किसी से मसलक की आलत किसे कहते हैं, नहीं बता पाएंगे वो। तो जलसा करने का मकसद तो यही था ना
کہ آدمی جانے کی مسلک اعلیٰ حضرت کیا ہے، سیرت مصطفیٰ تو حضور کی سیرت کیا ہے، سنت مصطفیٰ کا جلسہ ہے تو حضور کی سنت کیا ہے. تو جب شعرا لوگ چھوڑیں گے ہی نہیں، وہ لا کے پھول ایکو کر کے ہو کر کے وہ پڑھیں گے، پبلک کو اسی مزہ آئے گا، تو پھر وہ تقریر کون سنے گا؟ اب آپ نے دیکھیے، آج اس کو پھر سے سنیے ایک بار، دیکھیے کس قدر جو ہے وہ پورا بوال مچا ہوا ہے، سوشل میڈیا پہ جاتا ہے، غیر قوم ہنستی ہیں ہم پر. یہاں پر مفتی صاحب کا کہنا ایک دم صحیح تھا، صابر برکاتی کو چاہیے کہ یہاں پر خاموش رہتے اور اپنی غلطی مانتے کہ ہاں میں نے ایسا کیا ہے. کوئی جو وہ مفتی صاحب ناجائز و حرام کرنے کے لیے ان سے نہیں کہہ رہے تھے، وہ صحیح کہہ رہے تھے. دیکھیے آپ دیکھیے اس کو. ایسے زلیل نہیں کیا جاتا مفتی صاحب، ایسے زلیل نہیں کیا جاتا کسی کو. یہ اسلام نہیں ہے. مفتی صاحب میں بھی جلسہ پڑھ رہا ہوں. ایسے زلیل ایک مہمان کو اس طرح زلیل نہیں کیا جاتا ہے. یہ کوئی معاوضہ نہیں ہے. آپ جان رہے تھے کہ شبیر آ رہا ہے. حضرات بہت زیادہ بات آگے بڑھ گئی، بوال بہت زیادہ ہو گیا ہے، جب شور شرابہ بہت زیادہ ہوا ہے اور لوگوں میں بڑی پریشانی تھی. ابھی میں بھی دیکھ رہا تھا تو میں نے کہا مجھے اپنی بات رکھنی چاہیے، اور میں آپ لوگوں سے بھی کہتا ہوں کہ آپ اس ویڈیو کو دیکھ کر کے پورا آپ کمنٹ میں ہم کو بتاؤ کہ اس پہ کون صحیح ہے، مفتی صاحب صحیح ہیں کہ نہیں ہے. کیونکہ مفتی صاحب کا صحیح اس لیے ہیں کیونکہ شریعت لوگوں کو جاننا چاہیے. جلسے میں سننے آئے ہوئے لوگ، نہ ان کے سر پہ ٹوپی ہوتی ہے، نہ ان کو پاکی ناپاکی طریقہ پتہ ہوتا ہے، وہ صرف نعت شریف میں آئے، جھومے اور جو ہے وہ چلے گئے. تو اس نتیجے کہ جلسہ پھر مت کریے. مفتی صاحب یہ کہہ رہے تھے نا، جلسہ کرنے کا مطلب کیا ہے؟ پھر اگر جلسہ آپ کر رہے ہو تو کچھ سکھانے کے لیے کر رہے ہو نا. اگر اس کا عمل ہی نہیں کر رہا ہے، اس پر نہیں کرنا ہے تو پھر جلسہ ہی مت کرو. نعت شریف بھی کرنی ہے تو پھر مقرر کو بلاتے کیوں ہو؟ پھر دیکھو کتنی قدر جاہلیت پھیلے گی قوم میں. جب تک عوام بیان نہیں سنے گی، اپنے علماء کی تقریر، حدیث نبی پاک کی حدیث، شریعت کا قانون نہیں سیکھے گی، اور یہ علماء ہی بتائیں گے، مقرر ہی بتائے گا، تب تک کہ عوام میں بدلاؤ پیدا نہیں ہوگا. اور یہ آج اہل سنت والجماعت کا سب سے بڑا جو ہے وہ المیہ ہے کہ لوگ صرف اور صرف نعت خوانی پہ زور دے رہے ہیں، نعت شریف پر زور دے رہے ہیں، مقرروں کے اوپر کوئی توجہ نہیں کی جا رہی. تقریر تو سننے کا موقع ہی نہیں کسی کے پاس. اللہ تعالیٰ کے بارے میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اہل سنت میں جو ہے وہ اختیار عطا فرمائے، اور جو مفتی نے کہا وہ حق بات سب کو ماننے کی توفیق عطا فرمائے. ہم کو آپ کمنٹ کر کے بتائیے آپ کی رائے اس معاملے میں کیا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.